यूथ अचीवर के एक और शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है उनका नाम है दीबा नज़ीर, जो कि एक यंग साहित्य अकादमी अवार्डी रह चुकी हैं। एक बेटी, एक माँ, एक बहन, एक उस्ताद होने के बावजूद इन्होंने अपनी एक पहचान बनाई हुई है। दीबा नज़ीर जो कि कश्मीरी यंग फीमेल फिक्शन और प्रोज राइटर है। मज़ीद इनके बारे में जानने के लिए हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं इनसे। दीबा जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका सबसे पहले आपको मुबारकबाद करते हैं कि आपने साहित्य अकादमिक अवार्ड जीता है, जो कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। दीबा जी, आपकी अदबी जिंदगी के बारे में जानना चाहेंगे कि कैसी शुरुआत रही आपकी अदबी जिंदगी के बारे में, या अभी तक का सफर कैसा रहा आपका? सफ़र तो उतना आसान नहीं रहता है जब भी एक लड़की किताब लेकर आती है समाज में, और वो भी जो शहर खास से ताल्लुक रखती होगी जी। तो किताब लेकर एक बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लेकिन ये अदबी सफ़र कैसे शुरू हुआ, क्योंकि जब मैं क्लास 3rd या 4th में थी तब मेरे हाथों में किताबें थमा दी खिलौनों के बदले। ओके। और हमारी बेटियाँ ज़्यादा बाहर नहीं जाती थी, तो किताब लेकर दीवान गालिब, दीवान मीर तक़ी मीर, कुलियात मीर तक़ी मीर, 3rd या 4th क्लास के बच्चे को क्या समझ आता था। लेकिन कुछ ना कुछ मिला उन किताबों से कि जब पेरेंट्स ने उनके साथ इंट्रोड्यूस करवाया, क्योंकि हमारे घर में हर जगह किताबें रहा करती थी, बचपन की बात में कर रही हूँ और आज भी, तो बेशुमार किताबों में रहकर तो कुछ ना कुछ वो जो मिजाज है वो डिफरेंट होता गया। बिल्कुल। एक रिजर्व लड़की बन गई मैं। और साथ साथ जब पढ़ने का शौक हुआ तो ऑब्वियसली लिखने का भी शौक पैदा हो गया। तो क्लास 12th से मैंने पहली कहानी लिखी जिसका नाम था छांडो। इट वाज रिगार्डिंग द एग्जाइल ऑफ कश्मीरी पंडित, क्योंकि शहरी खास से ताल्लुक रखती थी, जो 90s में बॉर्न होकर वो जो वहाँ का हाल मैं देखती थी, तो उन्हीं के बारे में मैंने लिखा कि एक लड़का आता है अपने कश्मीर तो वो क्या देखता है। तो बेसिकली कश्मीरी पंडित के बारे में थी। एग्जैक्टली, तो कश्मीरी पंडित के बारे में। लेकिन जब मैं वो एक फंक्शन में वो स्टोरी बोली तो वहाँ पे मुझे स्टैंडिंग ओवेशन मिला हर किसी से, चाहे मेरे टीचर्स थे वहाँ पे या चाहे कोई भी राइटर था। तो उस चीज़ ने मुझे बहुत इनक्रेज किया और साथ साथ अपने फादर का भी बहुत साथ रहा। तो इस तरह से मेरा जो अदबी सफ़र है वो शुरू हो गया। और जो अचीवमेंट मिली उसके बाद वो बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि जब एक लड़की के लिए इनक्रेजमेंट के लिए, क्योंकि हम लड़कियों को जब भी वो कोई डिफरेंट काम करते हैं तो बहुत मुश्किल आ जाते हैं, बाई फैमिली, बाई सोसाइटी, कुछ भी आ जाता है। लेकिन फिर किताब लेकर तो मैंने कहा कि एक चैलेंज था मेरे लिए लोगों को समझाना कि मैं लिखती हूँ, क्योंकि वर्कशॉप्स का मौका मिला मुझे, बहुत सारे वर्कशॉप्स मैं अटेंड करने का, हिंदुस्तान में या हिंदुस्तान के बाहर भी मैं गई हूँ अपनी शॉर्ट स्टोरी कहानियाँ लेकर। तो ट्रांसलेशन के थ्रू मैंने अपनी कहानियों को सुनाया है, तो वो एक बहुत बड़ा चैलेंज था मेरे फादर के लिए, क्योंकि उनको वो पीछे से एक इस तरह से स्टैंड रहे, वो बिल्कुल स्टैंड रहे इस तरह से कि मुझे दिक्कत कहीं नजर नहीं आई, क्योंकि उन्होंने मेरा जो रास्ता है वो साफ कर दिया। दीबा जी, आपसे जानना चाहेंगे उस दौरान, क्योंकि जब पहली बार आप बोल रही है कि मैं पहली बार घर से बाहर निकली थी, उस दौरान आपके इर्द गिर्द आपके सराउंडिंग सोसाइटी का क्या, आपका आपको क्या रवैया लगा? क्योंकि उस टाइम तो मेरे साथ की भुवन कौशिक पर मैसे दस बराबरी कर सी कैसे बसेस अक बोरिंग इंसान तिमन खतरा कैज पारण लेखन पारनिच कथ कर कि मे उस पे टेस्ट नफर कहें सिर्फ मेन फादर तो बह असी यस पानव बना, और कोई और ऐसा बंदा नहीं था मेरी फैमिली में यम मे ऐसा लगाओ। लेकिन जब साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला, जब मेरी किताब पब्लिश होकर आई जरीन जख्म, क्योंकि जख्मी इतने जरीन थे, इतने सुनहरी जख्म थे मेरे कि उनको मैंने एक शक्ल दी किताबी सूरत, जिसके लिए आपको अवार्ड मिला। मेरी किताब रिलीज हो गई तो तब शायद उन लोगों को पता चला कि शायद ये कोई डिफरेंट काम कर रही है, कहानियां लिख रही है। और फिर क्योंकि अवार्ड के लिए तो मैंने लिखा नहीं था, और मुझे मैं उसमें आगोश समझ कि मैं मेरी साहित्य अकादमी अवार्ड, मगर अलहमदुल्ला की आज की नीयत सवार साफ मेरे फादर के आज की सोस पान बसात खुद आख टीचर तमसज ने तसाफ तो बचस ब्रोट वारिया ज्यादा ब्रोट के आज के शहर अच्छा मंस कोशर पारन कोशर मंस डिग्री कारण सोस गोड अख
چلے سو اخ پہلو اس میں لائف مز پتہ کہانی کار بن سو بیا پہلو میانے زندگی مز تو مگر الحمدللہ یوتاہ سفر گو آسان کہ میان خطرہ آئی وت کھلاونے میانے خطرہ آئی درواز کھلاونے تم درواز یمن مے چھن باسان کہ تمن تامت اس کا ووتمت ونک تامت ہے بالکل یہ تو آپ کی اچیومنٹ ہے آپ سے جانا چاہیں گے جو زرین زخم آپ کی جو پہلی کتاب ہے جس کے لیے آپ کو نامنیٹ کیا گیا فورن ایوارڈ تو وہ کتاب کے بارے میں جاننا چاہیں گے کس بارے میں تھی کیا کچھ کہانی آپ نے لکھی جس کے لیے آپ کو ہر جگہ اس کے لیے پریزز وغیرہ ملتے تھے بیسیکلی اگر ہم 30 سال یا 40 سال پہلے پیچھے جائیں گے کشور کلچر ریزن سے سوچ کتابوں میں مٹ مت جی وہ ہٹ گیا تھا کیونکہ ان کو نئے سرے سے پبلش کرنا تھا کیونکہ اگر آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ آج کے انفروٹی کمپلیکس مطلب سو باسا ہمارے حد تک کشور پہ کت کریں یا باقی چیز وین زن یم زن پروورڈس مے دس پن کہانیوں میں تمن جائے شہر میں اگر وچو سری نگر مت اصلی کلچر سو ڈاؤن ٹاؤن ڈاؤن ٹاؤن ہاں پراپر ڈاؤن ڈاؤن ٹاؤن چی کت اگر بہت کہان تہ کہانی بوزنو تر مجھے صرف شہر خاص کت زن باسان کہ ڈائلگس زن کیریکٹرس ساری شہر اند پکس کیاز کہ اخ رائٹر کھانا ڈفرنٹ نفر آسان کی بلکہ سہ حساس سہ معمولی کتن آسمانس تم واتن کوشش کران تو یت پہ یہ زن میان کہانین ہند موضوع سہ ڈفرنٹ تاز ویسے تک کور ویسے تک زنان ویسے تک موج زن انسٹنکٹس آسان تم اوبویسلی زنان خطرے آسان آ بالکل تو مگر اخ چیز ونو بہت کہ زن مثال ون بہت اس ڈومیسٹک وائلنسس پہ لکھان تہ مجھ اس میں ہمیں صرف عورت نظر آتی ہے لیکن میں مرد کو ڈومیسٹک وائلنس دکھاتی ہوں یا ہوتا دونوں طرف ہے لیکن ابھی اب لیکن عورت کی طرف زیادہ جس دن مجھے ڈومیسٹک وائلنس ٹاپک ملا میں لوگ مرد سن ڈومیسٹک وائلنس تمس تو مار پہ تمس سی پرابلم گھان مے ہو نوش وریو من سنان کڑت کی نوش مے ہو نچوس کڑان گھر من بالکل مے ہو زامتر کڑان وورو من مے ہو کور کڑان مال من آ بالکل تم زن پہلو زن اس پردس پت کن تھمت اور جو جرت نہیں کرتا ان پر لکھنا تو ابھی میں ان چیزوں کو لکھ رہی ہوں آپ سے جانیں گے چاہیں گے دیوا جی کی بینگ اے مدر ہم آپ کے ماشاء اللہ سے 3 بچے ہیں تو بچوں کا ماں کا سب سے زیادہ کردار رہتا ہے بچوں کی مستقبل بنانے میں یا بچوں کی نیڈ وغیرہ فلفل کرنے میں تو ماں کا زیادہ رول رہتا ہے بینگ اے رائٹر آپ کو از اٹ مینیجیبل کہ آپ کیسے اس کو کرتی ہے کیونکہ ہم نے سنا ہے کہ جو ایک رائٹر ہوتے ہیں اس کو تنہائی پسند ہوتا ہے اور تنہائی میں وہ سوچ سکتا ہے لکھ سکتا ہے لیکن جب آپ کو آلریڈی آپ کے 3 بچے تو کیسے مینیج کرتی ہے آپ کیسے لکھتی ہے آپ بیسیکلی جو میرا بچپن گزرا ہے جو میری اپ برنگنگ ہے وہ بہت ڈفرینٹ طریقے سے ہوئی ہے وین آئی واز ان کلاس یو کے جی آئی اٹینڈ فسٹ کیمپ اسکاؤٹنگ ان اسکاؤٹنگ سو میری فادرن اس بہت کیمپس مزہ گھان سمر کیمپس رتس مزہ باسان دور لٹس کیمپن مز ہائکنگ ماؤنٹین کلائمبنگ باقی چیز نیبر آسان اسٹیٹ نیبر میرے بھائی بھی اور میں بھی تو اس چیز سے ایک سو انڈیپینڈنٹ روزن ہوچھ میں واریا برونٹ پٹ اس میں واریا چیز ہچمت کرن کیاز کی یلی نیبر چھ انسان لگان پردیسس مز کیاز کی چھن ازک پردیس کے جہاں سے ہم ویڈیو کالز کر سکتے ہیں فون کر سکتے ہیں سو اس واریا ٹف ٹائم آسان یا وز جو موس آسان گھن پور دہس لگان صبح سے 5 بجے نیرا شام سے 10-12 بجے واتا بالکل تو یہ وہ زمانہ تھا جہاں پر ہمارے فادر نے ہمیں مطلب ہمارے گھر میں ایسا تھا کہ کور اس بان چھلان سنس گھر میں لڑکے تھے چھلان لڑکے تھے کام کرن اس طرح سے اپ برنگنگ ہو گئی تو ماشاء اللہ سے میں ویسی کیونکہ مجھے نہیں کوئی دقت لگ رہی ہے کہ آئی ہیو 3 kids ان فیکٹ مجھ ٹوئنس تھے مجھ ہر جائے تم آسان سچ میری گاڑی میں ان کے ساتھ ان کے میں ان کا ڈرائیور بھی ہوں کیونکہ ان کے فادر جو ہے ہی از آؤٹ سائڈ انڈیا تو وہ وہاں پہ کام کرتے ہیں لیکن میں آئی ایم آل الون بچس اکس مکانس مز پور اکنی زنی آسان جب کوئی بولتا ہے کہ کیا آپ ڈرتی نہیں ہے میں نے کہا ایک ماں نہیں کبھی ڈرے گی جو ماں ہوتی ہے ماں نے ڈرتی ہے تو کہاں تھی پرابلم چھن گھان چکن ساتھ تکیاز جس زن برداشت حد چھا سا کن جائے تو وہ کریک ہو جاتا ہے بٹ شکر 90% چھس وہ کامیابی گھان تھا برداشت لکھ پاتی ہے مطلب مینیج ہو پاتا ہے ٹائم کیونکہ میں لائبریریز جاتی ہوں جب بھی میرے اسکول میں فری پیریڈس ہوتے ہیں لکھنے کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا ہے مخصوص بالکل جب بھی کچھ آپ کو ملتا ہے تو آپ لکھتے ہو کیونکہ یہ پیشن جب ایک انسان میں پیشن ہوگا وہ کچھ بھی کر سکتا ہے وہ آسمان تک چھو سکتا ہے بالکل وی ایگری آن دس
तो दीपा जी आपसे जानेंगे, बीइंग अ कश्मीरी टीचर, चूंकि आज के वक्त में अगर देखा जाए तो एक्सेप्टेंस ऑफ कश्मीरी लैंग्वेज उतना नहीं देखा जाता है बच्चों में, और बच्चों का क्या होता है कि उनको कश्मीरी लैंग्वेज थोड़ा वो दूर ही रहते हो उससे, बिकॉज उनको मुश्किल लगती है। ऑल्दो कश्मीरी लैंग्वेज हमारी अपनी लैंग्वेज है, लेकिन फिर भी ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाते हैं बच्चे। तो क्या कुछ आपका इंस्पिरेशन रहता है, कैसे आप उनको इंस्पायर करते हो रीडिंग के लिए, राइटिंग के लिए यंग बच्चे? हमारे जो पढ़ाने का तरीका वो बहुत डिफरेंट है। दिल्ली पब्लिक स्कूल में मैं पढ़ाती हूँ, जहाँ पर मैंने बहुत चीजें सीखी। Okay. चाहे मेरे इंचार्जेस रहे वहाँ पे, चाहे मेरे एटोरीज रहे वहाँ पे, तो उन्होंने हमें सिखाया कि किस तरह से करना है। अब आपने कहा कि यंग जनरेशन में, ऑब्वियसली यंग जनरेशन में तो कश्मीरी ज़बान चाहती हूँ। जो हम जनरेशन पेरेंट्स है अच्छुन कश्मीर पोरमुत है ना بچن کو پرنا دین چیز پیرنٹل سپورٹ بالکل آدھا آدھا مان لو पेरेंट्स का जो सपोर्ट, क्योंकि ऑब्वियसली आगे जाकर तो उनको कोई डिग्री नहीं करनी, मगर अफसोस गिस मलिस माजी अम सा मे बनो कज़न डॉक्टर तम वो दोपन वन तो मैं मे लज कपवार ड्यूटी मे वन तो खेन चेन ब्रोसान दवा फुल्कन तथा क्या वन तथा वन सकली या कालस पे शाम किस डिनरस पे क्यों तो डॉक्टर बनित हम कशिर तो यह प्रॉब्लम ये कोशिश करान यंग जनरेशन गशिर पर्न پڑھنے خاطر ہیچنے خاطر کمیونیکیشن سکلز پڑھانے خاطر چھ کشمیری واریاہ ضروری تھی چھو اک افسانہ نگار تہ نش یژھو اس کیٚنٛہہ لاینز بوزن یم تہ لکھمت آسن ول بی آل پلیجر ایک کہانی ہے یم چھن تم یہ وہ نہیں ہے کیٚنٛہہ لاینز شات منز وت سمکھے تس اکھ ہمسائے بائے دوپنس ونہے آیکھ تہ درایکھ کیٛاز دوپنس مےٚ اوس مشد گوٚمُت تہ پنن مول موج چھُ نہ آسان سلام رستے گلاو بالکل میس اتس پہ پیو آب ٹوک مے دس ہر کن نظر ات مین موج ودان مے ونس ٹھیک ودان دپن مے اس مشد گومت یم چھن تم یم نہ پنن اس بہت بہت ہی عمدہ آئی کین لٹرلی فیل دیٹ گوز بمز بہت بہت عمدہ ایک میسج کیا دینا چاہیں گے آپ کشمیری لینگویج کے حوالے سے کشمیری لینگویج کے حوالے سے کہ یہ سن زبان یہ مطلب پرون زبان تست تھی میٹھ تو مدر زبان تاز امیک اس میراث سہ زیادہ سرون تو گن ات کرو رچ بہ ون پن ینگسٹرن یہ کت کہ ات کرو رچ پن زبان کرو کیاز یہ سن پریزنت یہ ہماری پہچان ہے اور لڑکیوں کے لیے یہ میسج دینا چاہوں گی کہ ایک لڑکی جو ہے اپنی لمیٹیشنس کے اپنا دائرہ ایک بنا کر اگر وہ آسمان بھی چھو سکتی ہے تو چھو سکتی ہے اگر وہ چاہے گی آسمان چھونا تو کوئی بھی چیز دنیا میں ممکن نہیں ہے ہر کوئی چیز اپنا جو بھی پیشن ہے وہ اس پیشن میں آگے بڑھے چاہے کچھ بھی ہو دیبا جی بہت بہت شکریہ آپ کا آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے ساتھ صرف کرا